प्रेज द लॉर्ड। जय मसीह दी, हर शय मसीह दी। तो मसीह के नाम में सब दोस्तों को और भाई बहनों को सलाम। तो दोस्तों, आजकल के जो वक्त में हमें निजात देने वाला मसीह है और उसका बाप जो हम सब का बाप है वो। तो आजकल की जो मुश्किलातें, तकलीफ़ें, आजमाइशें और जो सुनने में परेशानी एकदम होती है कि जंगें लगी हुई हैं, प्रॉब्लमें इतनी खड़ी हुई हैं, उनको हल करना सिर्फ एक के बस का है, वो गॉड है। जो भी उस पर ईमान लाएगा वो हलाक नहीं होगा बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाएगा। और दोस्तों, जो इतना खूबसूरत एक ज़बूर नफीस ने जो ज़बूर 91 जो हमारा एक बहुत ही प्यारा, जो जिसे हम पढ़ें और सोचें और समझें तो हम निजात पाएं। तो आएं दोस्तों, बाइबल में से आज उसकी तलावत करते हैं। खुदावन हमारी पनाह है। खुदावन हमारी पनाह वो ऐसी पनाह है कि जैसे वर्ल्ड में देखें आजकल जो अब इतने इतने महंगे जो बंकर हैं, जो ज़मीन के अंदर होते हैं, जिसको बम भी असर नहीं करता, जो दुनिया बोलती है कि जो बहुत महफूज करेंगे, हमें ये बचाएंगे, जितने बम चल जाएं, जितनी ऑक्सीजन कम हो जाए, ये हो जाए वो। पर देखें जो खुदा की टेक्नोलॉजी है, खुदा ने जिसको महफूज रखना है वो बंकर के बगैर भी महफूज रखेगा। और जो खुदा को नहीं कबूल किया, जो कुछ भी नहीं है, जब उसने हलाक होना है, वो बंकर में भी, ऊपर भी वो हलाक ज़रूर होगा। तो आइए देखें ज़बूर 91 हमें क्या सिखाता है, क्या तालीम देता है, वो देखते हैं। जो हक ताला के पर्दे में रहते हैं वो कादर मुतलब के साए में सुकूनत करेंगे। मैं खुदा के बारे में कहूँगा, वही मेरी पनाह और मेरा गढ़ है। वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है, क्योंकि वो तुझे सयाद के फंदों से और मोहलत बबा से छुड़ाएगा। वो तुझे अपने परों से छुपा लेगा और तुझे उसके बाजुओं के नीचे पनाह मिलेगी। उसकी सच्चाई ढाल और सिपर है। तू ना रात की हैबत से डरेगा और ना दिन को उड़ने वाले तीर से, ना उस बबा से जो अंधेरे में चलती है, ना उस हलाकत से जो दोपहर को वीरान करती है। तेरे आस पास 1,000 गिर जाएंगे और तेरे दाहिने हाथ की तरफ 10,000, लेकिन वो तेरे नजदीक ना आएगी। लेकिन तू अपनी आंखों से निगाह करेगा और शरीरों के अंजाम को देखेगा। पर तू आए खुदावन मेरी पनाह है। तूने हक ताला को अपना मसखन बना लिया है। तुझ पर कोई आफत ना आएगी और कोई बबा तेरे खैमे के नजदीक ना पहुंचेगी, क्योंकि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि तेरी सब राह में तेरी हिफाजत करें। वो तुझे अपने परों वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे, ताकि ऐसा ना हो कि तेरे पांव को पत्थर से ठेस लगे। तू शेरे बब्बर और इफ़ी को रोंदेगा। तू जवान शेर और अजदहा को पमाल करेगा, क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया है। इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। मैं उसे उम्र की दराजी से असुरदा करूंगा और अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। पाक कलाम को पढ़े और सुने जाने पे बरकत हो मांगते हैं यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो दोस्तों, जो आजकल में जो हो रहा है और जो क़यामत में निशानियात बताई गई हैं वो पूरी होती जा रही हैं। जो भी उसमें बताई गई थी वो दिन ब दिन पूरी होती जा रही हैं। और देखें, क़यामत तो नज़दीक तो बिल्कुल दिक पे खड़ी है। वो सिर्फ खुदा जानता है। खुदा के सिवा कोई भी नहीं जानता कि वो क़यामत कब है। तो दोस्तों, आप बाइबल को पढ़ते रहें ताकि आजमाइश में ना पड़ें। ये देखें, 91 ज़बूर में बताया गया है कि तेरे आस पास 1,000 गिर जाएंगे, दाहिने हाथ की तरफ 10,000, लेकिन वो तेरे नजदीक ना आएगी। तो दोस्तों, आप जब खुदा पे यकीन रखते हैं, खुदा पे पूरी एतमाद रखते हैं, अपनी सारी फिक्रें उसी पे डाल देते हैं
کیونکہ اسے تمہاری فکر ہے۔ تو دوستو، جب آپ ساری فکریں اس پہ رکھتے ہیں، اپنا ایمان اس پہ رکھتے ہیں، تو آپ کی ہلاکت بھی ہو جاتی ہے، اور پھر بھی آپ زندگی کا تاج، فردوس زندگی کی انٹری جو یسوع نے اپنے ایمانداروں کے لیے، اپنے وہ بیٹی بیٹیوں کے لیے رکھی ہوئی ہے، جو اس پہ ایمان لاتے ہیں، جو اس کے پیچھے ہوتے ہیں، اور جو یہ راہ میں بھٹکتے نہیں ہیں، جس کا ایمان صرف یسوع ہے اور صلیب ہے، اور یسوع مسیح کا خون سے وہ دھوئے جاتے ہیں، وہ پاک ہو جاتے ہیں، اور وہ جب بیپتسم لیتے ہیں یسوع کے نام سے، پاک روح القدس کے نام سے، باپ کے نام سے، بیٹے کے نام سے، تو دوستو وہ ایک نئی مخلوق بن جاتے ہیں۔ وہ یہ پرانے لڑنے جھگڑنے والے، گناہ کرنے والے، چوری کرنے والے، برائی بدکاری کرنے والے نہیں رہتے، وہ ایماندار ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو مسیح میں مخلوقات ہے، جو مسیح کے پیچھے ہو لیتا ہے، وہ نئی زندگی پاتا ہے، وہ ایک نیا ہو جاتا ہے۔ جیسے آپ ایک نیا جنم لیتے ہیں، جیسے آپ پانی میں جا کے بیپتسم لیتے ہیں، اندر جاتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، آپ نئے ہو جاتے ہیں، آپ یسوع کے ساتھ ہو لیتے ہیں۔ آپ کے گناہوں کا بوجھ، آپ پہ جو پریشانیاں، جو جادو، یہ پرانی جو بدکاریاں، جو سب کچھ ختم ہو جاتی ہیں، اور آپ کو وہ ان چیزوں کو یاد بھی نہیں کرنا۔ آپ کے صرف منہ سے بائبل، اچھائی جو یسوع کی تعلیم سکھائی ہوئی، بائبل کی تعلیم سکھائی ہوئی ہے، وہ نکلنی چاہیے۔ تو جیسے دیکھیں، یہ زبور نفیس نے ہمیں بہت سی چیزیں بتائی ہیں کہ میں خدا کے بارے میں کہوں گا، وہی میری پناہ اور میرا گڑھ ہے، جس پہ میرا توکل ہے۔ تو آپ کا توکل اس پہ ہونا چاہیے، آپ کی پناہ وہ ہونی چاہیے۔ آپ کی پناہ وہ نہ ہو کہ میں نے یہ بنکر کے لیے پیسے جمع کروا دیے۔ جو امیر ہے وہ تو کروا لیں گے، غریب کا تو آج کل یہ گھر ایک روزگاری کبھی ہے کبھی نہیں ہے، ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے۔ تو جو امیر ہے وہ تو بہت کچھ کر سکتے ہیں، پر امیر جو ہیں ان کی برائیاں بھی بہت ہیں۔ ان میں خدا کا وہ ڈر خوف نہیں ہے، ان میں صرف پیسہ بنانا اور شیطان کے پیچھے ہو لینا۔ شیطان جو ہے شیطانی کاموں میں اپنے پھنسانے والوں کو، جیسے ایک مچھلی پکڑنے والا کانٹے میں کچھ لگاتا ہے، کچھ بھی تو مچھلی کو پکڑتا ہے، مچھلی کھانے آتی ہے، پکڑی جاتی ہے۔ اسی طرح شیطان مختلف دیکھتا ہے اس کی کیا ہیبٹ ہے، اسے کیا چاہیے۔ موسٹلی دنیا میں پیسہ اور شہرت اور بہت سی ایسی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، وہ شیطان ان کو ٹیلر دکھاتا ہے، وہ پیچھے ہو کے ساری عمر اسی میں گزار دیتے ہیں۔ تو دوستو، ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں، وہ سدھریں، وہ مسیح کے پیچھے ہو لیں، وہ برائی کو چھوڑیں۔ تو دوستو، آپ بائبل کو بھی پڑھیں، بنا ناغہ دعا کریں اور جاگتے رہیں، تاکہ یہ جو دوسری آمد ہونے والی ہے مسیح کی، اس میں آپ سرخرو ہوں، اس میں آپ شرمندہ ہو کہ آگ کی جھیل میں نہ ڈالے جائیں۔ تو دوستو، دعا کرتے رہیں، بائبل کو پڑھتے رہیں۔ پریز دا لارڈ، جے مسیح دی، ہر شے مسیح دی۔